बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। जावेद मियादाद हमारे साथ है। जावेद भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, सबको अस्सलाम वालेकुम। जी जावेद भाई, आप तो बड़ी फंड रेजिंग में पहले भी छक्के चौके मार चुके हैं, क्या कहना चाहेंगे? जज्बा तो आपका हमेशा ज़बरदस्त होता है। बस मुझे तो अभी तो ये हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब इमरान भाई से मैं यही कहूँगा कि हमारी तो किस्मत में ये रह गया कि मांगते ही रहो, क्योंकि इस शख्स ने बचपन से ही, जब से हमने खेलना शुरू किया, हॉस्पिटल बनाए, मांगते ही रहे। और आज भी प्राइम मिनिस्टर को वो चीज़, क्योंकि जो खाने वाले तो वो तो निकल गए, किसी ने मुल्क का सोचा नहीं। और मुझे उम्मीद है कि अब इंशाल्लाह पाकिस्तान इज़ इन गुड हैंड, तो ये भी आजमाइश है और इंशाल्लाह निकल जाएगा। अगर मैं सिर्फ ये चाहूँगा कि इमरान भाई को ये कहूँगा कि इमरान साहब पीएम साहब को मेरे से कोई एक दफ़ा मीटिंग कर लें, यहाँ तक कि मेरे पास वो आइडिया है कि पूरे पाकिस्तान का कर्जा भी उतर जाएगा। आई हैव आपको पता है कि मैं कैलकुलेटर हूँ, और मैं ये करके अभी आपने जो बातें की, देखें ये सारी चीज़ें, ये अवेयरनेस की बात है। आज हमारे मुल्क में जिस तरीके से मुल्क में, जैसे इमरान भाई ने बताया कि मच्छर कॉलोनी में, वाकई हकीकत, आप हकीकत को तो समझें। इस मुल्क की हकीकत ये है कि ये वायरस नहीं रुक सकता। ये जब तक आप अपने आप को नहीं समझाएंगे, अपने आप से बात नहीं करेंगे कि मैंने नहीं जाना, मैंने नहीं निकलना, हर चीज़, लोग माशी हालत में मर गए, जब जिनके पास खाने को नहीं है वो क्या करेंगे बेचारे। तो हर चीज़ मजबूर है, और मजबूरी के तहत ये आदमी को अपना समझना होगा। दुनिया में प्राइम मिनिस्टर जो होता है वो सिर्फ लुक आफ्टर करता है, और चलाने वाले अवाम होती है, अवाम की बेस पे चलता है। जावेद भाई, जो इस कौम का जज्बा तो जिस तरह से इस टेलीथॉन में लोग शिरकत कर रहे हैं, उनका जज्बा खिराज तहसीन है। अब आगे बढ़ेंगे, बहुत से डोनर्स जो हैं इस वक्त कॉल कर रहे हैं। काशिफ साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर अगले कॉलर से बात करते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब, आपने जो शौकत खानम की बात की ना, फंड रेजिंग की, मैं आज मेरे पे मेरी वालदा ने एक जिम्मेदारी लगाई, तो उन्होंने कहा कि मैंने जो डोनेशन देनी है 10 लाख की, मैं शौकत खानम के लिए देनी है, तो वो चेक तो मैं दे दूंगा इनको बाद में, बट दैट्स वन क्राइसिस दैट यू विल फेस पर्सनली प्रॉब्लम। लेकिन जो आप गरीब कॉलोनीज की बात करें, इस बात बिल्कुल समझ में आती है। जब ट्रेडर्स हमें फ़ोन करते हैं, कहते हैं सर अब ना खुले तो मर जाएंगे, बट ये चीज़ अगर फैल गई, हमारी प्रोजेक्शंस क्या हैं कि अगर ये फैलना शुरू हो गया, जो आप खुद भी ये सोच रहे हैं कि मई मुश्किल महीना होगा आपके लिए, अगर खुदा ना खास्ता आप लॉकडाउन नरम करते हैं और ये फैलती है, फिर क्या करेंगे? देखिए काशिफ, ये पहले तो ये ज़हन में डाल लें कि आप पूरा लॉकडाउन भी करेंगे ना, तो फिर भी इसने रुकना नहीं है, क्योंकि अगर रुकना होता तो रुक गई होती। यानी सिंगापुर में लॉकडाउन किया उन्होंने, खुला, फिर फैल गई। इसके साथ हमें रहना पड़ेगा। हर मुल्क ने अपनी कंडीशंस के मुताबिक एडजस्ट करना पड़ेगा। पहला तो इससे है, हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि जो कर्व है उसकी फैलने की, वो एकदम स्टीप ऊपर ना चली जाए। अब मुझे ये जो डॉक्टर्स की बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि डॉक्टर्स इस वक्त वो कम्युनिटी हैं जो बिल्कुल फ्रंट लाइंस में लड़ रहे हैं, और हमें इनका पूरा सोचना चाहिए। लेकिन और वो जो बात की मस्जिदों में या भी रमज़ान में हम क्या करेंगे, मैं ज़रा इसका जवाब देता हूँ। देखिए, हमारे पास दो ऑप्शंस थी। हमें ये समझ आ गई कि लोगों ने मस्जिदों में जो मर्ज़ी हम कर लें, इन्होंने जाना है, और ये हमारी, मैं अपनी कौम को जानता हूँ, मुझे पता है कि ये हमारी रमज़ान में लोगों ने निकलना था, हमने सारी पहले कोशिश की। और मैं ये वाज़े कह दूँ कि घर में इबादत करनी चाहिए रमज़ान में, लोगों को नहीं निकलना चाहिए। जब हमें पता है कि ये मसला है और हमें पता है जितने जमा होंगे, तो घर इबादत करें। और तकरीबन सारी मुसलमान दुनिया में उन्होंने मस्जिदों में रमज़ान में इबादत की इजाज़त नहीं दी। लेकिन हमें ये पता चल गया जब हमने मुशावरत शुरू की कि हम जो मर्ज़ी कर लें, लोगों ने निकलना है। फिर दूसरे प्लान बी पे आ गए। हमने जब सोचा कि अगर निकलना है तो क्या ये अच्छा लगेगा, रमज़ान के दौरान पुलिस जा रही है, नमाजियों को पकड़ के जेलों में डाल रही है, ये सारा सीन, या एक ज़िम्मेदार मुल्क बन के हम उलमा को अपील करें कि देखें, आप फिर अगर निकलना है तो एक TORs यानी कंडीशंस के बीच में जो 20 शराइत रखी कि इनके बीच में रह के निकले, ताकि सोशल डिस्टेंसिंग भी हो जाए,
وہ قالین جو بھی چیزیں بڑی کیئرفلی 20 پوائنٹس بنائے گئے، لیکن آخر میں یہ کہا کہ اگر یہ وائلیشن ہوئی اور ہمیں یہ پتہ چلا کہ لوگوں کے نکلنے کی وجہ سے اور مسجدوں میں نہیں اگر انہوں نے ڈسپلن کیا اور یہ پھیلا تو پھر ہم بند کر دیں گے، پھر مسجدیں بند کر دیں گے۔ کون کرے گا؟ پولیس کرے گی، رینجرز؟ اب ہر جگہ یہ علماء کے ساتھ ہماری میٹنگ ہوئی ہے، یہ اگریمنٹ ہوئی ہے اس کے اوپر، تو ایک تو ان کے اوپر ذمہ داری ہے، اب ہمارے علماء جنہوں نے ہمیں گارنٹیز دی ہیں ان سب پہ اب ذمہ داری ہے۔ عمران صاحب یہ تو ڈیلی ویجرز کا ایشو بھی نہیں ہے مسجد میں جانا، تو آپ ایکشن لے سکتے تھے اس پہ، تمام مسلم ممالک سے بند کر دیا ہے۔ اچھا ایک کال اس کا سوری میں پہلے کمپلیٹ کر لوں، دیکھیں اس کا ڈینجر کیا تھا، جب ہمیں پتہ چل گیا کہ جو بھی انہوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ جو بھی ہم کر لیں، انہوں نے جب کرنا ہی ہے، لوگوں نے نکلنا ہی ہے، تو پھر دوسری چیز یہ کوشش کی کہ ایک ضابطہ اخلاق ایک اس کے بیچ میں ایک شرائط رکھیں، اس کے بیچ میں نکلیں، لیکن پھر اینڈ میں یہ بھی فیصلہ ہو گیا کہ چینج بھی کر سکتے ہیں آپ، کہ ہم پھر اس کو بند بھی کر دیں گے۔ وائلیشن ہو گیا جی اگر وائلیشنز ہوئی تو سارے علماء نے رائٹنگ میں دیا ہے کہ پھر ہم بند کر سکتے ہیں۔ لیکن سر آپ کا آرگومنٹ ویک نہیں ہوتا علماء کے سامنے جب آپ کہتے ہیں یہ بھی کھول رہے ہیں یہ بھی کھول رہے ہیں لیکن مسجد بند ہو، یہ آرگومنٹ ویک ہو جائے گا آپ کو، کہیں گے کہ یہ خود یہاں پہ لوگ جا سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں کریں گے؟ یہی آرگیومنٹس علماء نے دی کہ دیکھیں آپ کنسٹرکشن کھول رہے ہیں، اس کے ساتھ ہم پھر ایس او پیز دے رہے ہیں کہ اس طرح ڈسٹنسنگ اور جو بھی ان کو احتیاط کرنی پڑے گی، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں بھی وہی کر دیں، تو ان کے پاس آرگیومنٹ تو تھی۔ اب دیکھیں ہم نے ایک ذمہ دار ملک کی طرح میں آپ کو ایک بات بتا دوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو میں نے کئی سینز دیکھے ہیں کہ لوگ جو نکل رہے تھے ان کو ڈنڈے مار رہے ہیں، پولیس پکڑ رہی ہے، جیلوں میں ڈال رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ایک ذمہ دار اب ہمیں ایک ذمہ دار ملک کی طرح لوگوں پہ عوام پہ ذمہ داری ڈالنی چاہیے، اور پھر یہ جو سمارٹ لاک ڈاؤن ہے، جب اگر ہم نے ریئلائز کیا کہ کہیں بھی لوگ فالو نہیں کر رہے ڈسپلن پہ ایکشن لے لیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ہمارے ساتھ ڈونر ہیں منصور اختر صاحب ہیں، بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی کے وائس چانسلر ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی ہمارے ساتھ پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب موجود ہے، کیا ڈونیٹ کریں گے سر؟ جی یہ میرے امپلائیز کی طرف سے ہم نے 3 کیٹیگری بنائی، 5 سے 16 1 دن، 17 سے 19 2 دن اور 20 سے 22 گریڈ کی 3 دن جی سیلری، اور یہ 55,74,293 ہوئے۔ اور یہ جی میں آپ کو ایک بات بتاتا جاؤں، جو جذبہ ہے میرا، ایک مالی کھڑا تھا اس کی 12,000 تنخواہ ہے، وہ 5 سے چھوٹا ہے، اس نے کہا سرائکی میں کہ میری آدھی تنخواہ گن ونجو، میں آدھی تنخواہ دیتا ہوں، ان سے تو ہم نے نہیں کاٹا چونکہ وہ تو 12,000 ان کی سیلری ہے، 14,000۔ تو اینی ہاؤ جی اللہ اس ملک کو آفت سے بچائے، یہ ہماری طرف سے جی امپلائیز کی طرف سے، اس میں ٹیچنگ بھی ہے، ایڈمنسٹریشن بھی ہے، ساروں نے جی بڑی خوشی سے دی، اور انشاءاللہ پھر بھی اگر ضرورت ہوگی ہم کریں گے۔ شکریہ جی، بہت شکریہ۔ پرائم منسٹر آپ نے بھی معیشت کی بات کی اور بار بار دیٹس یور بگیسٹ کنسرن، ابھی ریسنٹلی آپ نے کافی انیشیٹوز بھی لیے ہیں گورنمنٹ نے، لیکن 2-3 چیزیں تھوڑی سی گراؤنڈ پہ آ کے ڈفرینٹ ہو جاتی ہیں۔ آپ کا ایک انیشیٹو تھا، آپ نے کہا سیلریز وغیرہ کے لیے لون ملنے چاہیے، لیکن جب لون اناؤنس ہوئے اسمال میڈیم انٹرپرائزز کو، ان کا انٹرسٹ ریٹ آ گیا 4 سے 5%۔ اوور آل انٹرسٹ ریٹ آپ 13 سے لے آئے ہیں، 13.25 سے 9 پہ لے آئے ہیں۔ آئی نو اٹ فار اے فیکٹ کہ وہ آپ کی ذاتی کاوشوں سے ہوا ہے، گورنر اسٹیٹ بینک کا موڈ نہیں تھا نیچے لانے کا، آپ نے کروا دیا، وہ بھی اور نیچے ہونا چاہیے۔ لیکن اگر اس ٹائم پہ بھی اگر بزنسز کو وہ انسینٹیوز دینے میں ہچکچاہٹ ہوگی جس میں پیسہ نہیں لگ رہا گورنمنٹ کا، لیکن ان کو انسینٹیوائز زیادہ اسٹرانگلی کیا جا سکتا ہے، تو وہ کیوں نہیں ہو رہا؟ مالک میں آپ کو شور کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ انکریمنٹل دیکھیں گے کہ انسینٹیوز بڑھتے جائیں گے۔ سب سے پہلے تو بڑا مشکل پرابلم تھا ہمارا کنسٹرکشن انڈسٹری کو انسینٹیوز دینا، کیونکہ دیکھیں سب سے بڑا امپلائر لوگوں کا ہے ایگریکلچر، اس کے بعد ہے شہروں میں کنسٹرکشن، اور تو ہماری کوشش یہ تھی کہ جدھر ہم زیادہ تر لوگ امپلائی ہو سکیں، تو کنسٹرکشن انڈسٹری کو اب تک جو ہم نے انسینٹیوز دیے وہ کبھی نہیں دیے، کبھی پہلے پاکستان میں نہیں ملے۔ اب یہ جو سیکنڈ فیزز میں آنے لگے اسمال اور میڈیم، اس کے اوپر مجھے بڑی خوشی ہے کہ حماد اظہر بڑا زبردست ایک پلان لے کے آ رہے ہیں، آج کل یا پرسوں تک وہ لانچ کر دیں گے، اور پھر ہم اور انسینٹیوائز کریں گے۔
इंशाल्लाह मेरी तो कोशिश ये है कि इंटरेस्ट रेट और भी नीचे आ जाए, लेकिन उसका वो प्रेशर पड़ जाता है कई दफ़ा एक्सचेंज रेट के ऊपर, लेकिन अल्लाह का शुक्र है इस बारी प्रेशर नहीं पड़ा। तो हमारी पूरी कोशिश है, मैं आपको श्योर करता हूँ कि असल में हमें देखें रिस्क तो है, ये इसमें कोई शक नहीं कि जैसे ही आप खोलते जाएंगे रिस्क बढ़ती जाएगी, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन किसी तरह अगर हम ये जो ट्रैक एंड ट्रेस है, ये सबसे बेहतर तरीका आज तक ये है कि आपके पास, और इसके लिए वॉलंटियर फोर्स चाहिए जो ट्रैक एंड, इसके आपके पास बहुत लोग चाहिए इसके लिए कि और दुनिया भी आप देख लेंगे कि इसी तरफ जा रही है कि एक ही तरीका है ये, अगर आपने अपनी बिजनेसेस शुरू करनी है तो उसके साथ ट्रैक ऑन ट्रेस हो कि आप एकदम ट्रैक करें। और ज़बरदस्त सिस्टम है, ये बन गया हमारा जो नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर है। पता नहीं, मैं आप सबको दावत दूंगा कि आप ज़रूर आके देखें कि हर रोज़ वहाँ बैठते हैं, सारे इदारे होते हैं। इसमें ज़बरदस्त ISI ने हमें एक सिस्टम दिया हुआ है जो ट्रैक एंड ट्रेस के लिए था, तो टेररिज्म के ख़िलाफ़, लेकिन वो अब काम आ गया हमारी कोरोना के जो लोग हैं। वैसे इनको हम डरा देते हैं, जो कोरोना को किसी का कोई केस आता है वो फिर वो डर के छुप जाते हैं, वो हमारे नुकसान होता है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि लोग सामने आए, लेकिन उनको ट्रैक करके फिर उनको एकदम एक कंप्यूटर के ऊपर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए फिर उनको ट्रैक करते रहेंगे। आपकी इन्फॉर्मेशन। और हमारे साथ एक और कॉलर हैं और जी अस्सलाम वालेकुम। सलामत अली साहब। जी अस्सलाम वालेकुम सलामत अली साहब। सलामत बोल रहा हूँ जी, फैसलाबाद से तौसीफ ग्रुप का चेयरमैन हूँ, और मैं और मेरे दोस्त की तरफ से यूके से 2 करोड़ रुपया हम माशाल्लाह वज़ीर आज़म साहब को, फिर गवर्नर साहब देंगे। पहले भी हम गवर्नर साहब को 3